अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहाज़े वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। नाजरीन, आज हम बात करेंगे सारा इनाम कत्ल केस में कुछ अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं। मामला है क्या, तो इस हवाले से सारा इनाम कत्ल केस में जो उनको ससुर है यानी सीनियर सहाफ़ी अयाज़ अमीर जो है, उनका एक स्टेटमेंट सामने आया है। उस स्टेटमेंट में उन्होंने कुछ बहुत अहम बातें की हैं और आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि ये स्टेटमेंट जो है वो कैसे सामने आया। तो इस स्टेटमेंट में अयाज़ अमीर जो कि जिनकी बहू कत्ल हुई है सारा इनाम, वो इस स्टेटमेंट में कुछ अहम इंकशाफात भी करते हैं। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताते हैं कि इस हवाले से इस पूरे केस का जो पस मंज़र है वो कुछ यूँ है कि शाहनवाज़ अमीर ने उनके ऊपर इल्ज़ाम है कि उसने अपनी बीवी अहलिया, जिसके साथ उसकी सिर्फ 3 या 4 महीने कबल जिसके साथ उसकी शादी हुई थी, सारा इनाम, उसको शाहनवाज़ अमीर ने कत्ल किया और फिर उसके बाद पुलिस ने उसको गिरफ़्तार कर लिया। इस्लामाबाद के नवाही इलाके चकसजाद थाने की हदूद में ये वाक़या पेश आया। तो ये इंतहाई एक अफसोसनाक वाक़या था जिसके ऊपर मीडिया में बहुत ज़्यादा बात हुई, रिपोर्टिंग हुई। तो इस पे अब जो मरकज़ी मुल्ज़िम है शाहनवाज़ अमीर, उनके वालिद ये बयान करते हैं। वो ये कहते हैं कि मेरी सारा से 3 या 4 महीने जितना भी अरसा ये शादी रही है, इस अरसे में मेरी सारा इनाम से 1 या 2 मरतबा मुलाकात हुई। वो इंतहाई खूबसूरत, ज़हीन और एक मासूम लड़की थी। इसके बाद अयाज़ अमीर अपने बेटे के जो हरकत हैं उस हवाले से बात करते हुए ये कहते हैं कि मैंने अपने बेटे के सामने उस सारा इनाम से ये पूछा था कि क्या तुम मेरे इस कमबख्त बेटे को जानती हो, और मैंने अपने बेटे से ये भी कहा था कि तुम इस लड़की के काबिल ही नहीं हो। और अयाज़ अमीर एंड में जाके जो है अपने ये जो उन्होंने गुफ्तगू की है, इसके आखिर में जाके वो ये वजह बताते हैं कि इसका असल कसूरवार जो है वो कौन है। तो इस अयाज़ अमीर आगे चल के अब मज़ीद ये कहते हैं कि सारा अमीर एक ऐसी लड़की थी, सारा इनाम एक ऐसी लड़की थी जो गरीबों और मुस्तहिकीन में पैसे तकसीम करने की गर्ज से बाहर से पैसे भिजवाती थी। और वो ये कहते हैं कि एक मरतबा मैं गांव में मौजूद था और मैंने अपनी मुलाजमा से पूछा कि ये पैसे क्यों बांटे जा रहे हैं। तो मुझे उस मुलाजमा ने बताया कि ये पैसे जो गरीबों में बांटे जा रहे हैं, ये दर हकीकत सारा ने भेजे हैं। और फिर उसके बाद अयाज़ अमीर अपने इस गुफ्तगू में आगे चल के ये कहते हैं कि मैंने सारा इनाम को भी ये मना किया था कि किसी गर्ज से भी मेरे बेटे को पैसे ना भेजना। और अयाज़ अमीर ये कहते हैं कि मैंने भी अपने बेटे को मैं पैसे नहीं देता था, वो कोई काम काज नहीं करता था, वो वेला था, वो जॉबलेस था। और मैंने अपनी बहू को मना किया था कि मेरे बेटे को किसी भी सूरत में पैसे ना भेजना। उसके बाद अयाज़ अमीर आगे चल के ये बयान करते हैं कि मेरा बेटा शराब और चर्स के नशे में हर वक्त धुत रहता था और वो नींद की गोलियां भी इस्तेमाल करता था, यानी वो एक हर वक्त नशे की कैफियत में रहता था। ये बाप अपने बेटे की जो ज़हनी कैफियत है और जो नशा इस्तेमाल करने की हवाले से जो है वो इकरार कर रहे हैं कि मेरे बेटे में ये खामियां थी। वो हर वक्त शराब और चर्स के नशे में रहता था और उसके अलावा नींद की गोलियां भी खाता था। इसके बाद अयाज़ अमीर आगे चल के ये कहते हैं कि एक मरतबा मैंने अपने बेटे से पूछा, मैंने अपने बेटे से मुतल्लिक सारा से पूछा कि आप मुझे ये बताओ कि क्या तुम मेरे बेटे के बारे में सब कुछ जानती हो। तो उसने कहा, हाँ जी, मैं अपने शौहर शाहनवाज़ अमीर के बारे में सब कुछ पहले से जानती हूँ। अयाज़ अमीर ये कहते हैं कि मेरा बेटा रात को हर वक्त इंटरनेट में मगन रहता, गुफ्तगू करता रहता, इंटरनेट की दुनिया में मगन रहता, शराब के नशे में, चर्स के नशे में हर वक्त धुत रहता। और फिर उसके बाद आगे चल के मज़ीद ये कहते हैं कि मेरे बेटे की जो पहली शादी है वो महज 8 रोज़ भी ना चल सकी, और 8 रोज़ से पहले वो पहली शादी जो है वो ख़त्म हो गई। फिर दूसरी शादी भी ख़त्म हुई। अब ये शाहनवाज़ अमीर की सारा इनाम के साथ ये तीसरी शादी थी। और फिर उसके बाद
اپنے اولاد کے بارے میں ایاز امیر جو ہے وہ آگے چل کے مزید یہ کہتے ہیں کہ میری اصل میں غلطی یہ تھی، یعنی وہ اپنی غلطی یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ میں اپنے خاندان کو اکٹھا نہ رکھ سکا، اور اگر خاندان ٹوٹ جائے تو اس کا بچوں کے اوپر اثر پڑتا ہے۔ یعنی ان کی پہلی شادی ہوئی، وہ بھی کچھ کامیاب نہ ہو سکی، پھر دوسری شادی ہوئی، وہ بھی کامیاب نہ ہو سکی، تو اسی طرح سے یہ شادیوں کا سلسلہ ایاز امیر صاحب کے ساتھ بھی رہا۔ تو وہ اپنی غلطی یہ مان رہے ہیں کہ میں فیملی اکٹھی نہ رکھ سکا، اس کا اثر جو ہے وہ بچوں کے اوپر پڑا، اور بچوں کی تربیت جو ہے وہ درست طریقے سے نہ ہو سکی، اور اس کی وجہ سے ایک بیچاری بے گناہ لڑکی جو ہے وہ موت کی گھاٹ اتار دی گئی۔ اور ایاز امیر اپنے موقف میں مزید آگے چل کے یہ کہتے ہیں کہ جب یہ وقوع ہوا تو اس وقت مجھے میرے بیٹے نے فون کر کے یہ کہا کہ مجھے کچھ ٹرمینیٹرز مارنے کے لیے آئے ہیں، یعنی وہ جو ایک خلائی قسم کے لوگ اور جنہوں نے لوہے کا لباس پہنا ہوتا ہے، ہم اکثر ڈراموں فلموں میں دیکھتے ہیں کہ جی یہ ٹرمینیٹرز ہیں، یعنی ان کو موت نہیں آ سکتی، جیسے ایک کنسیپٹ اس حوالے سے ٹرمینیٹر کا ایک مووی میں بھی موجود ہے۔ تو یہ ایاز امیر بیسیکلی اپنے بیٹے شاہ نواز امیر کی منٹل جو کیفیت تھی اس کو بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ذہنی طور کے اوپر مکمل ذہنی مریض تھا، نفسیاتی تھا یعنی۔ اور وہ تو میں نے جب اس نے فون کیا، میں نے اسے کہا کہ بھئی تم کس طرح کی گفتگو بند کر رہے ہو، اپنا فون بند کرو۔ تو اس معاملے کے اوپر ایاز امیر آگے چل کے یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے اسے جب وہ یہ گفتگو کر رہا تھا کہ مجھے کچھ ٹرمینیٹرز مارنے کے لیے آئے ہیں، تو میں نے ان کو یہ کہا، میں نے اس کو یہ کہا کہ تم یہ فضول گفتگو مجھ سے نہ کرو، میری اپنی ماں سے بات کرواؤ۔ تو یہاں پہ ایاز امیر اپنے بیٹے کی منٹل جو کیفیت ہے اس کو ظاہر کر رہے ہیں۔ اب یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ ذہنی کیفیت کو ظاہر کر کے ایاز امیر اپنے بیٹے کو فائدہ پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ جب میرے بیٹے نے قتل کیا تو وہ منٹلی طور کے اوپر جو ہے وہ اپسیٹ تھا یا وہ ذہنی مریض ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ نور مقدم قتل کیس میں بھی جو مرکزی ملزم ہے ظاہر جعفر ذاکر، اس نے بھی میڈیکل گراؤنڈ میں جو ہے وہ کچھ اسی طرح کا منٹلی جو ہے وہ اپسیٹ ہونے کا گراؤنڈ لیا، لیکن وہ کورٹ نے ریجیکٹ کر دیا، مسترد کر دیا۔ تو بہرحال یہ ساری گفتگو ایاز امیر جن کی بہو سارہ انعام قتل ہوئی ہے، انتہائی بے دردی کے ساتھ جس کو قتل کیا گیا ہے، اس کے ایاز امیر کے بیٹے کی طرف سے ایاز امیر نے یہ ساری گفتگو جو ہے وہ اپنے ایک آرٹیکل میں لکھی ہے، اور دنیا اخبار میں آرٹیکل چھپا ہے جس میں انہوں نے ایک طرح سے یہ ایڈمیشن کیا ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ کس کس طرح کی معاشرتی بیماریوں میں گھرا ہوا تھا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرا بیٹا نشہ آور چیزیں استعمال کرتا تھا، پھر اس کے ساتھ ساتھ کوئی کسی بھی قسم کا کام نہیں کرتا تھا، جاب لیس کا ویلا تھا، اور پیسے کے حوالے سے بھی ایاز امیر نے اس بات کو تسلیم کیا کہ ہاں میرا بیٹا جو ہے وہ اپنی بیوی سے پیسے بھی منگواتا رہتا تھا۔ اس تمام پہلوؤں کے اوپر اب پولیس تفتیش کر رہی ہے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔